बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, जब एक 20 साल लड़की ने एक बूढ़े आदमी से ऐसी शर्त लगाई तो गांव की पंचायत के सामने ऐसा क्या हुआ, आइए जानते हैं। मोहतरम नाजरीन, बहुत पुराने वक़्त की बात है। पाकिस्तान के नूरपुर गांव में रहीम नामी एक लकड़हारा रहता था। वो बहुत गरीब था। इसके घर में सामान के नाम पर इसके पास एक कुल्हाड़ी और जानवरों के नाम पर एक कमज़ोर सा गधा और एक खच्चर था। किसी तरह वो अपनी अकलौती बेटी के साथ अपना बुढ़ापा गुजार रहा था। एक दिन लकड़हारे ने अपने कमज़ोर से गधे पर लकड़ी का गट्ठर लादा और अपनी बेटी से बोला, बेटी मैं शहर जा रहा हूँ, शाम तक वापस आ जाऊँगा। अगर मेरी सारी लकड़ियाँ बिक गई तो तेरे लिए कोई अच्छा सा सामान खरीद लाऊंगा। बेटी बोली, आपकी मुराद पूरी हो बाबा, पर ज़रा होशियार रहना, क्योंकि बाजार में बहुत सारे लुटेरे लोग होते हैं। वहाँ कुछ लोग लूट कर पैसा बनाते हैं और कुछ लुट जाते हैं। लकड़ियाँ बेच कर जल्दी घर वापस आ जाना, मैं खाना बनाकर आपका इंतज़ार करूँगी। रहीम ने कहा, ठीक है बेटी, मैं तेरी बात याद रखूँगा। लकड़हारा गधे पर लकड़ियों का गट्ठर लाद कर बाजार की तरफ रवाना हो गया। कुछ देर बाद शहर में पहुंचकर एक तरफ खड़ा हो गया और आवाज़ लगाने लगा, लकड़ियाँ ले लो, सूखी लकड़ियाँ ले लो। काफ़ी देर बाद एक सेठ की नज़र इस लकड़हारे पर पड़ी। सेठ बहुत कंजूस था। सोचने लगा, इस फटे हाल बूढ़े को तो आसानी से ठगा जा सकता है। वैसे भी ये शक्ल से ही पैदाइशी बेवकूफ़ लगता है। ये सोचकर वो लालची सेठ लकड़हारे के पास पहुंचा और बोला, ए लकड़ी वाले, क्या ये लकड़ियाँ बेचोगे? रहीम ने कहा, बिल्कुल बेचनी है साहिब, लेकिन आप कीमत क्या देंगे? सेठ ने कहा, तुम ही बताओ क्या कीमत लोगे? रहीम ने शर्माते हुए कहा, 2 रुपये दे देना। सेठ ने कहा, यह सौदा तो महंगा है। खैर, क्या तुम लकड़ियाँ जैसे हैं वैसे ही बेचोगे, यानी इसी तरह बेचोगे, कोई परेशानी तो नहीं होगी? रहीम लकड़हारा बोला, बेच दूंगा साहिब, भला इसमें मुझे क्या परेशानी हो सकती है? तो फिर ठीक है, ये लो 2 रुपये और अपने इस कमज़ोर गधे को लेकर मेरे पीछे पीछे आ जाओ। ठीक है साहिब जी। 2 रुपये लेने के बाद लकड़हारा रहीम अपने गधे को लेकर सेठ के पीछे चल पड़ा। आज तो कमाई अच्छी हुई है, सोचते हुए लकड़हारा सेठ के पीछे खुश होता हुआ चला जा रहा था। कुछ देर बाद से लकड़हारे को लेकर अपने घर पहुंच गया और बोला, लकड़ियाँ यहीं छोड़ दो और तुम जाओ, जैसा साहिब का हुक्म। कहकर लकड़हारा जैसे ही गधे से लकड़ियाँ उतारने लगा, सेठ घबराते हुए बोला, ए बेवकूफ़ लकड़हारे, रुक जाओ, ये तुम क्या कर रहे हो? साहिब, मैं तो गधे से लकड़ियाँ उतार रहा हूँ ताकि मैं गधे को ले जा सकूँ। सेठ बोला, अरे बड़ा बदमाश है, क्या तुझे अपनी ज़ुबान याद नहीं जो तुमने लकड़ियाँ बेचते वक्त मुझसे की थी? लकड़हारा घबरा कर बोला, कैसी शर्त हजूर? मैं कुछ समझा नहीं साहिब। मैंने आपको 2 रुपयों के बदले सारी लकड़ियाँ दे दी हैं। अब लकड़ियाँ उतार कर मैं अपना गधा लेकर जा रहा हूँ। सेठ हंसते हुए बोला, सारी लकड़ियाँ ही नहीं बल्कि 2 रुपयों के बदले तूने मुझे अपना गधा भी बेचा है। क्या तूने ये बात नहीं कही थी कि लकड़ियाँ जिस हालत में है इसी हालत में बेचेगा? सेठ की बात सुनकर रहीम के होश उड़ गए। साहिब, आप ये कैसी बात कर रहे हैं? सेठ मुस्कुराते हुए बोला, शर्त के मुताबिक अब ये गधा मेरा है। तुझे अपने माल की कीमत मिल चुकी है, इसलिए तू यहाँ से निकल जा, वरना मैं धक्के मार कर निकालूंगा। रहीम रोते हुए कहने लगा, नहीं नहीं साहब, ऐसा मत कहो, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे घर में मेरी जवान बेटी है, मुझे इसके हाथ पीले करने हैं, मैं बर्बाद हो जाऊंगा। लकड़हारा बहुत गिड़गिड़ाया, लेकिन सेठ कहाँ मानने वाला था। इसने एक ना सुनी बल्कि इसने आसपास के लोगों को भी इकट्ठा कर लिया और सबसे कहने लगा, देख लो भाइयों, इस लकड़हारे की चालाकी, पहले सौदा किया, अब मुकर रहा है और सीनाजोरी भी कर रहा है। क्या ये तरस खाने के लायक है? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर इसकी गुस्ताखी की वजह से इसके साथ क्या सलूक करना चाहिए? एक आदमी ने कहा, सेठ जी मेरी मानो तो इसे सरपंच के पास ले चलो। लोगों ने कहा, हाँ हाँ, यही ठीक रहेगा। लोगों के कहने पर सेठ लकड़हारे को सरपंच के पास ले गया, जो कि सेठ का गहरा दोस्त था। इसने सरपंच को सारा किस्सा सुनाया। सारी बात सुनकर सरपंच ने अपने दोस्त के हक में ही फैसला सुना दिया। सरपंच ने कहा, लकड़हारे को अपने सामान की पूरी रकम मिल चुकी है और इसने गाहक की शर्त को कबूल किया है, इसलिए कसूर इसी का है। अब गधे पर लकड़हारे का कोई हक नहीं। रहीम दुखी दिल से सोचता हुआ जा रहा था, ओहो, गरीब के लिए यहाँ भी इंसाफ नहीं है। बेचारा रहीम अपनी किस्मत पर आंसू बहाता हुआ अपने घर पहुँच गया। लकड़हारे की बेटी जैनब ने अपने बाबा की आंखों में आंसू देखकर पूछा, बाबा सब ठीक तो है? लकड़हारा लंबी सांस खींच कर बोला, क्या बताऊं बेटी, हमारे तो नसीब ही फूटे हैं। वैसे ही हमारे पास कुछ नहीं था, आज हमारा गधा भी हाथ से निकल गया। रहीम ने सारी कहानी जैनब को सुनाई। सारी बातें सुनकर जैनब ने अपने बाबा की हौसला अफजाई करते हुए कहा, तुम फिक्र ना करो बाबा, सब ठीक हो जाएगा, अल्लाह के घर देर है।
पर अंधेर नहीं, खाना खाकर दोनों बाप बेटी सो गए। लेकिन अगले दिन सुबह को गधे के गम की वजह से रहीम चारपाई से उठ ना सका। अपने बाबा की हालत देखकर ज़ैनब बोली, मेरे अच्छे बाबा, आज तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए आज मैं लकड़ियाँ बेचने जा रही हूँ, शायद मैं लकड़ियाँ अच्छी कीमत पर बेच सकूँ। रहीम बोला, जैसा तुम ठीक समझो बेटी, जाओ, मैं तुम्हारे लौटने का इंतज़ार करूँगा। बेटी ज़ैनब ने बूढ़े खच्चर पर लकड़ी का गट्ठर लादा और शहर की तरफ रवाना हो गई। सोचती जा रही थी, अगर वो धोखेबाज मकार सेठ मुझे मिल गया तो मैं इसे छठी का दूध याद दिला दूंगी। शहर पहुंचकर इसने आवाज लगाई, लकड़ियां ले लो, सूखी लकड़ियां सस्ते में ले लो, सूखी लकड़ियां। इस दिन भी वो सेठ किसी को ठगने बाजार आया हुआ था। इसने लकड़ियां बेटी ज़ैनब की तरफ देखा, वाह, आज फिर एक शिकार मेरे लिए आया है। कल एक गधा मिला था, आज लकड़ियों के साथ पूरा खच्चर मिल जाएगा। ये सोचकर सेठ ज़ैनब के पास पहुंचा और बोला, ए लड़की, क्या अपनी लकड़ियां बेचनी है? ज़ैनब ने कहा, हाँ हजूर। सेठ ने पूछा, क्या कीमत है? ज़ैनब बोली, कीमत है 3 रुपए हजूर। सेठ होशियारी दिखाता हुआ बोला, महंगा सौदा है, क्या दाम कुछ कम नहीं करोगी? ज़ैनब बोली, सौदा 4 सिक्कों में भी आपको महंगा नहीं पड़ेगा हजूर। लकड़ियां बिल्कुल सूखी हैं, मंजूर हो तो कहो। सेठ सोचने लगा, ये लड़की तो बहुत समझदार लग रही है, खैर कोई बात नहीं, जल्दी इसकी सारी होशियारी निकल जाएगी। सेठ सोच ही रहा था कि ज़ैनब बोल पड़ी, क्या सोचने लगे साहिब, जल्दी बताएं वरना मैं किसी और को आवाज लगा दूं। सेठ बोला, ठीक है, मुझे 3 सिक्कों में सौदा मंजूर है, लेकिन ये लकड़ियां जिस हालत में हैं इसी हालत में बेचनी होंगी, क्या तुम्हें मंजूर है? सेठ की बात सुनकर ज़ैनब चौंक गई, ओह ये तो वही मकार ठग सेठ है, आज इसकी खैर नहीं, ऐसा बदला लूंगी कि जिंदगी भर नहीं भूलेगा। ज़ैनब सोच ही रही थी कि सेठ बोल पड़ा, ए लड़की, जवाब जल्दी दो, मेरे पास फालतू वक्त नहीं है। ठीक है हजूर, बेच दूंगी, लेकिन मेरी भी एक शर्त है कि आप भी मुझे पैसे इसी हालत में देंगे जिस हालत में वो होंगे। ज़ैनब की बात सुनकर सेठ थोड़ा हैरान रह गया, लेकिन फिर मुस्कुराता हुआ बोला, ठीक है, मुझे तेरी शर्त मंजूर है, देर ना करके अपने खच्चर को मेरे पीछे पीछे लेकर चल। ज़ैनब अपने खच्चर को सेठ के पीछे पीछे लेकर चलने लगी। धोखेबाज कहीं का अपने आप को बड़ा होशियार समझ रहा है, जब हकीकत सामने आएगी तो खून के आंसू रोएगा। ज़ैनब सोते हुए सेठ के घर पहुंच गई और पूछने लगी, हजूर लकड़ियां कहाँ रखूं? सेठ बोला, ए बेवकूफ़ लड़की, तूने क्या सौदा किया था, भूल गई तू? मैं याद दिलाऊंगा। ज़ैनब अफसोस करते हुए बोली, सेठ जी मैं तो बिल्कुल ही भूल गई थी, माफ़ी मांगती हूँ, अभी खच्चर बांध देती हूँ। और ज़ैनब ने चुपके से खच्चर को खंबे से बांध दिया। आपका काम हो गया हजूर, लाएं, अब मुझे भी मेरी कीमत दे दें। जरूर जरूर, लो संभालो अपने सौदे की कीमत। ठहरो साहिब, ये आप क्या कर रहे हैं? तो सौदे के हिसाब से आपने लकड़ियां जिस हालत में थी इसी हालत में खरीदी, और लकड़ियों के साथ साथ मेरा खच्चर भी आपको मिल गया, लेकिन आपने मुझसे भी तो ये वादा किया था कि आप पैसे इसी हालत में देंगे जिस हालत में वो होंगे, इसलिए इस कीमत वक़्त वो आपके एक हाथ के साथ है, लिहाजा आप सिक्कों के साथ अपना एक हाथ भी मुझे दें, और शर्त और सौदे के मुताबिक आपको ऐसा करना ही पड़ेगा, लाएं, सिक्कों के साथ अपना एक हाथ भी दे। ज़ैनब की बात सुनकर सेठ के होश उड़ गए और वो घबरा कर बोला, क्या बक रही है लड़की? ज़ैनब ने कहा, बक नहीं रही हूँ सेठ जी, बिल्कुल इंसाफ की बात कर रही हूँ, आपको सिक्कों के साथ अपना एक हाथ भी देना ही पड़ेगा। अच्छा तेरी ये मिजाल, निकल जा मेरे घर से। ज़ैनब ने बड़े ठंडे अंदाज में कहा, ऐसे नहीं सेठ जी, अब तो मैं यहाँ से अपना हक लेकर ही जाऊंगी। और ज़ैनब जोर जोर से बोलने लगी, इसलिए वहाँ आस पास के लोग जमा हो गए। भाइयों बहनों, मेरी बात सुनो, मुझे इस धोखेबाज सेठ से इंसाफ दिलाओ। सेठ का चेहरा पीला पड़ गया और दिल ही दिल में कहने लगा, हाय अल्लाह, यहाँ तो लेने के देने पड़ गए। सेठ ज़ैनब से बड़ी आजी से कहने लगा, ए बेटी सुन तू मेरी बात। ज़ैनब बोली, सेठ जी अब तो मैं सिर्फ एक ही शर्त पर आपकी बात सुन सकती हूँ कि आप पहले अपना एक हाथ काट कर दें। सेठ कहने लगा, ए बेटी, हाथ के बदले में तुझे एक गधा, तेरा खच्चर और सारी लकड़ियाँ और इन सब के साथ 4-4 चांदी के सिक्के भी देने को तैयार हूँ, अल्लाह के लिए लोगों को इकट्ठा मत कर। ज़ैनब भी अपनी जिद पर अड़ी थी, नहीं सेठ जी, मुझे ये सब चीजें नहीं, बल्कि तुम्हारा एक हाथ ही चाहिए। सेठ सोचने लगा, आज ये 2 टके की छोकरी मेरा सत्यानाश ही करके छोड़ेगी। ज़ैनब और सेठ का शोर सुनकर देखते ही देखते आस पड़ोस के बहुत सारे पड़ोसी वहां जमा हो गए और ज़ैनब ने इन्हें सारी बात सुनाकर आखिर में कहा, अब आप सब फैसला करें कि इस शर्त के मुताबिक मुझे सिक्कों के साथ साथ इसका एक हाथ भी मिलना चाहिए या नहीं? लोग बोले, ज़रूर मिलना चाहिए, हाँ हाँ मिलना चाहिए। एक आदमी बोला, सेठ जी, कल इसी शर्त के मुताबिक तुमने गरीब लकड़हारे से इसका गधा हासिल किया था,
آج تمہیں بھی اپنا ہاتھ اس لڑکی کو دینا ہوگا، بالکل دینا ہوگا، ورنہ ہم تمہیں زبردستی سرپنچ جی کے پاس لے جائیں گے۔ کیوں بھائیو؟ ہاں ہاں، ہم بھی ساتھ جائیں گے۔ سرپنچ کا نام سنتے ہی سیٹھ کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ سیٹھ بولا، ٹھیک ہے، میں سرپنچ جی کے پاس چلنے کو تیار ہوں، مجھے پورا یقین ہے کہ وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیں گے۔ سب لوگ زینب اور سیٹھ کے ساتھ اسی وقت سرپنچ کے پاس پہنچے، جو سیٹھ کا بہت گہرا دوست تھا، لیکن بات کا کسی کو پتہ نہیں تھا۔ لیکن وہ بھی سارا قصہ سن کر الجھن میں پڑ گیا اور سوچنے لگا، اگر میں اپنے دوست کا ساتھ دوں گا تو سارے لوگ مجھے دھوکے باز سمجھیں گے اور یہ بات قاضی تک پہنچ جائے گی تو میری خیر نہیں۔ سرپنچ یہ بات سوچ ہی رہا تھا کہ زینب بولی، مجھ غریب کے ساتھ انصاف کیجیے سرپنچ جی اور مجھے میرا حق دلوائیں۔ سرپنچ ساری بات سن کر اس نتیجے پر پہنچا کہ قصوروار سیٹھ ہی ہے اور تیری مانگ جائز ہے، لیکن بیٹی تو ایک انسان کا ہاتھ لے کر کیا کرے گی؟ اگر میری بات مانو تو ہاتھ کے بدلے جو کچھ بھی یہ سیٹھ دے رہا ہے اس کے علاوہ ایک گھوڑا اور لے لو۔ نہیں سرپنچ جی، مجھے تو شرط کے مطابق اس کا ایک ہاتھ ہی چاہیے۔ سرپنچ نے زینب کو بہت سمجھایا۔ اس کے بعد زینب بولی، ٹھیک ہے حضور، جب آپ کہتے ہیں تو میں 50 گھوڑوں کے بدلے اپنا دعویٰ واپس لے سکتی ہوں۔ سیٹھ زینب کی بات سنتے ہی بول پڑا، نہیں حضور، میں اس کی یہ مانگ قبول نہیں کر سکتا، یہ قیمت بہت زیادہ ہے۔ زینب بولی، سرپنچ جی، اگر یہ قیمت اس کے ایک ہاتھ سے زیادہ ہے تو مجھے ایک ہاتھ ہی قبول ہے، لیکن مہربانی کر کے آپ دیر نہ کریں اور اس کا ایک ہاتھ کاٹ کر مجھے دلوائیں، گھر میں میرے بابا میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ بیچارہ سرپنچ بھی اپنے دوست کے بچاؤ کے لیے کچھ نہ کر پایا، وہ موقع ہی ایسا تھا کہ اسے مجبوراً سیٹھ سے کہنا پڑا، سیٹھ قصور تیرا ہی ہے، شرط کے مطابق اپنا ہاتھ کاٹ کر دے دو یا پھر 50 سونے کی اشرفیاں دے دو، یہی ہمارا فیصلہ ہے۔ سرپنچ کا فیصلہ سن کر سیٹھ کے پاؤں تلے زمین کھسک گئی، لیکن مرتا کیا نہ کرتا، اسے زینب کو مانگی گئی ساری دولت دینی ہی پڑی۔ لے چتر لڑکی، یہ 50 سونے کی اشرفیاں، لیکن یہ مت سمجھنا کہ تو مجھ سے زیادہ ہوشیار ہے۔ زینب سیٹھ سے کہنے لگی، سیٹھ جی، سچ بات تو یہ ہے کہ میں آپ سے زیادہ عقل مند ہوں، نہیں تو آزما کر دیکھ لو۔ زینب کی بات سن کر سیٹھ کے دماغ میں ایک خیال آیا، چڑیا خود ہی جال میں پھنسنے کو تیار ہے، کیوں نہ اب میں دوسری چال چل کر اپنی 50 سونے کی اشرفیاں واپس لے لوں۔ کچھ دیر سوچ کر سیٹھ نے کہا، اے بے وقوف لڑکی، اگر تجھے اپنی ہوشیاری پر اتنا ہی بھروسہ ہے تو لگا لے ایک شرط، ہم دونوں سب کے سامنے ایک ایک عجیب قصہ سنائیں گے، جس کا قصہ بالکل جھوٹا مانا جائے گا وہی جیتے گا۔ میں 500 سونے کی اشرفیاں داؤ پر لگاتا ہوں، بدلے میں تجھے 50 اشرفیاں ہی دینی ہوں گی۔ زینب بھی سیٹھ کی بات سن کر جھٹ سے بول پڑی، ٹھیک ہے سیٹھ جی، مجھے منظور ہے۔ سیٹھ بولا، لیکن میری 2 شرطیں تجھے اور بھی یاد رکھنی ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہم دونوں میں سے کوئی بھی ایک دوسرے کو جھوٹا نہیں کہے گا، دوسری یہ کہ اگر یہاں موجود کسی بھی آدمی نے یہ کہہ دیا کہ یہ واقعہ سچا ہے تو فوراً وہ ہار کو قبول کر لے گا۔ اب بول، تیار ہے؟ زینب بولی، تو میں ان دونوں شرطوں پر بھی آپ سے عقل مندی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سیٹھ اور زینب کے مقابلے کے بارے میں سن کر سرپنچ جی بھی دل ہی دل میں اپنی خوشی کو چھپاتا ہوا فوراً بول پڑا، میں اور گاؤں والے تم دونوں کے درمیان فیصلہ کریں گے، اپنا قصہ سناؤ۔ سرپنچ کا اشارہ سمجھتے ہی سیٹھ کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا اور سیٹھ نے اپنی کہانی سنانی شروع کر دی۔ ایک بار مجھے اپنے گھر میں مکئی کے 2 دانے پڑے ہوئے ملے، میں نے انہیں کھڑکی سے باہر پھینک دیا، لیکن کچھ ہی دنوں میں ان دونوں دانوں سے ایک بڑا سا جنگل اگ آیا۔ ایک ہفتے میں ہی میرے گھر کے سامنے مکئی کے پودے اتنے بڑے اور اونچے درختوں کے روپ میں اگ گئے کہ اس کا ایک جنگل سا بن گیا۔ اس مکئی کے جنگل میں اگر کوئی گدھے پر سوار یا کوئی مسافر بھی جاتا تو کئی کئی دن تک بھٹکتا رہتا تھا۔ وہ کیسا گھنا مکئی کا جنگل تھا، نکلنے کا راستہ ہی نظر نہیں آتا تھا۔ سیٹھ کا قصہ جاری تھا، ایک بار ایسا ہوا کہ میری 10 بکریاں مکئی کے جنگل میں گھس گئی اور ساری بکریاں کھو گئی۔ میں نے جنگل میں گھس کر انہیں بہت ڈھونڈا پر بکریاں نام و نشان تک نہ ملا۔ جب فصل کاٹنے کا وقت آیا تو میرے نوکروں نے فصل کاٹ لی، لیکن پھر بھی میری کوئی بھی بکریاں نہ مل سکی۔ اس کے بعد میں نے اپنی بکریوں کا خیال ہی چھوڑ دیا، اپنے لیے کچھ مکئی کا آٹا پسوا کر رکھ لیا اور باقی مکئی بازار میں بیچ دی۔ جتنی کی بکریاں تھی مکئی کی فصل بیچ کر اس سے ڈبل نفع ہو گیا۔ ایک دن میں نے اپنی گھر والی سے کہا، خدا کے لیے اتنے دن ہو گئے مکئی کا آٹا پسوائے ہوئے، لیکن تم نے آج تک مجھے اس کی روٹیاں نہیں کھلائی۔ بیوی بولی، اجے ابھی بنا کر لاتی ہوں۔ فوراً ہی میری بیوی مکئی کی روٹی اور سرسوں کا ساگ لے آئی۔ واہ، مزہ ہی آ گیا، لیکن ابھی میں نے 2 لقمے ہی کھائے ہوں گے کہ اچانک میرے منہ سے بکری کی آواز آنے لگی اور میں بالکل گھبرا گیا۔
اس سے پہلے کہ میں یا میرے گھر والے کچھ سمجھ پاتے ایک بکری میرے منہ سے نکل کر کود پڑی۔ ہم حیران تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پلک جھپکتے ہی دوسری تیسری اور ایک ایک کر کے پوری 10 بکریاں میرے منہ سے نکل کر سامنے چلنے لگی۔ ارے یہ تو ہمارے مکئی کے جنگل میں کھوئی ہوئی 10 بکریاں ہیں۔ بس یہی میرا قصہ ختم ہوا۔ اب آپ سب بتائیں میرا قصہ کیسا رہا؟ سرپنچ فوراً بول پڑا۔ مجھے تمہارے قصے پر ذرا بھی یقین نہیں ہو رہا سیٹھ، تمہاری کہانی بالکل جھوٹی ہے۔ وہاں موجود سب لوگ بھی بول پڑے، ہاں ہاں سیٹھ کی کہانی بالکل جھوٹی ہے، ایسا نہ کبھی ہم نے دیکھا اور نہ ہی سنا، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ سیٹھ جی دل ہی دل میں سوچنے لگا، واہ بن گیا کام، لڑکی کو تو میری کہانی سچ بتانی ہی پڑے گی ورنہ اسے ہار قبول کرنی ہوگی۔ سیٹھ اتنا سوچ ہی رہا تھا کہ زینب بول پڑی، واہ واہ سیٹھ جی، دراصل آپ کا قصہ مجھے پورا سچ لگتا ہے۔ آپ جیسے سیٹھ لوگوں کے ساتھ تو ایسے واقعات عام بات ہے۔ سیٹھ مسکرا کر بولا، تو میں جیت گیا، لاؤ میری 50 سونے کی اشرفیاں مجھے دو اور یہاں سے لمبی ہو جاؤ۔ زینب نے کہا، ایسے نہیں سیٹھ جی، پہلے آپ سب میرا قصہ بھی تو سن لو، پھر فیصلہ ہوگا کہ کون جیتا اور کون ہارا۔ سرپنچ نے حکم دیا، ٹھیک ہے تو سناؤ تم بھی اپنا قصہ۔ زینب نے اپنا قصہ سنانا شروع کر دیا۔ ایک بار میں نے اپنے گاؤں کے بیچوں بیچ گندم کا ایک بیج بویا۔ اگلے دن اس جگہ پر بادلوں تک اونچا گندم کا پودا نکل آیا اور اس کی چھاؤں پہاڑوں پر بھی پڑنے لگی۔ سب گاؤں والے تعریف کرنے لگے۔ جب گندم پک گئی تو میں نے اسے صاف کیا اور بوریوں میں بھر کر 10 گھوڑوں پر لدوا دیا۔ اس کے بعد میں نے اپنے بھائی سے کہا، بھائی اب تم اس گندم کو لے جاؤ اور شہر جا کر ساری گندم بیچ کر آؤ۔ میرا بھائی بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، بہت اچھا میری پیاری بہنا۔ اس کے بعد میرا بڑا بھائی اپنے گھوڑوں کو لے کر شہر کی طرف چلا گیا۔ میرا بھائی چلا تو گیا لیکن 5 سال تک مجھے اس کی کوئی خبر نہ مل سکی۔ اس کی یاد میں ہم سب بڑے غمگین تھے، پتہ نہیں میرے بھائی کے ساتھ کیا گزر رہی ہوگی، اب کس کو بھائی کہوں گی۔ لیکن سرپنچ جی، ابھی کچھ ہی دن پہلے مجھے اڑتی ہوئی خبر ملی کہ راستے میں کسی آدمی نے اسے لوٹ مار کر ختم کر دیا۔ زینب کی کہانی سن کر سرپنچ سمیت وہاں کے سارے آدمی چونک پڑے۔ زینب نے کہا، ہاں حضور، بڑی بدقسمت ہوں میں نے تو قاتل کو ڈھونڈ پانے کی امید ہی چھوڑ دی تھی، لیکن قسمت نے میرا ساتھ دیا اور مجھے اس قاتل کے بارے میں پتہ چل ہی گیا۔ سرپنچ اور سارے وہاں کھڑے لوگ طیش میں آ کر بول پڑے، کون ہے وہ خونی درندہ؟ زینب نے کہا، وہ مکار اور کوئی نہیں حضور، یہی سیٹھ آدمی ہے جو سب کے سامنے کھڑا ہے، اس نے اپنے مکئی کے جنگل میں ہی میرے بھائی کو ہلاک کر دیا تھا۔ تب سرپنچ اور باقی کھڑے لوگ چلا اٹھے، نہیں نہیں، ہم تیری بات کو کسی طرح سچ نہیں مان سکتے۔ سرپنچ گھبرا کر بولا، ہاں ہاں اس لڑکی کی کہانی بالکل جھوٹی ہے، ایسا کبھی سچ نہیں ہو سکتا۔ زینب نے کہا، سرپنچ صاحب اگر میری بات جھوٹ ہے تو سیٹھ جی سے ہی پوچھ لیجئے۔ زینب کی بات سن کر بیچارے سیٹھ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اوہ میں تو بہت برا پھنس گیا اپنے ہی جال میں، اگر میں اس کی بات کو جھوٹ کہوں تو مجھے اس لڑکی کو 500 اشرفیاں دینی ہوں گی اور اگر سچ کہوں تو اس سے بھی برا ہوگا، یہ لڑکی اپنے مرے ہوئے بھائی کا ہرجانہ مانگے گی، ساتھ ہی ساتھ گندم سے لدے 10 گھوڑے بھی مجھے ہی دینے پڑیں گے اور ہو سکتا ہے مجھے پھانسی پر بھی لٹکا دیا جائے۔ سیٹھ اپنے آپ کو کوستا ہوا سوچ ہی رہا تھا کہ زینب بول پڑی، کیا سوچ رہے ہو سیٹھ جی؟ جلدی کیجیے، میں جھوٹ بول رہی ہوں یا پھر سچ؟ زینب کی کہانی جلدی ہی سرپنچ کی سمجھ میں بھی آ گئی۔ سرپنچ سوچنے لگا، اس لڑکی نے تو بڑی ہوشیاری سے میرے دوست کو پھنسا دیا، اسے جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا کیونکہ یہاں بہت سارے لوگ موجود ہیں، میں چاہ کر بھی اب اپنے دوست کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ سرپنچ سوچ ہی رہا تھا کہ سیٹھ نے امید بھری نگاہوں سے اپنے دوست سرپنچ کی طرف دیکھا تو سرپنچ کو بولنا ہی پڑا، میری طرف مت دیکھو سیٹھ جی، جلدی سے جواب دیجیے، لڑکی سچ بول رہی ہے یا جھوٹ؟ بیچارے سیٹھ کے صبر کا پیمانہ ٹوٹ گیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور چیخنے لگا، رب کرے تیری زبان کٹ کر گر جائے، جھوٹی لڑکی، تو بالکل جھوٹ بولتی ہے، بڑی جھوٹی۔ یہ سنتے ہی زینب مسکرا کر بولی، اس کا مطلب میں چترائی کے مقابلے میں آپ سے جیت گئی، لاؤ میری 500 اشرفیاں دیجیے۔ سیٹھ نے چپکے سے 500 سونے کی اشرفیاں زینب کو دے دی اور اشرفیوں سے بھری تھیلی اس کی طرف بڑھا دی۔ سیٹھ نے زینب سے کہا، یہ لو 500 سونے کی اشرفیوں کی تھیلی اور فوراً یہاں سے چلی جاؤ ورنہ میں اسی وقت تیری گردن دبا دوں گا، چاہے بعد میں میرے ساتھ جو کچھ بھی ہو۔ زینب نے مسکراتے ہوئے کہا، میں تو جا رہی ہوں سیٹھ جی، لیکن میری 2 باتیں اپنی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھنا، پہلی یہ کہ کسی بھی کمزور اور غریب پر ظلم مت کرنا اور دوسری یہ کہ کسی کو بھی کم عمر
समझ कर इससे अक्लमंदी के मामले में शर्त मत लगाना, वरना वो तेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती हो सकती है। बेचारे सेठ के पास अपने किए पर पछतावे के अलावा और कोई रास्ता ना बचा। ज़ैनब सेठ से अपनी जीती हुई सोने की अशरफियां लेकर अपने घर आ रही थी। इसका बाप दरवाजे के बाहर टिकटकी लगाए अपनी बेटी का इंतजार कर रहा था। अपनी बेटी को देख कर रहीम की खुशी का ठिकाना ना रहा, लेकिन अपनी बेटी को बगैर खच्चर के वापस लौटते देखकर इसे बड़ा झटका लगा। अरे इसके साथ तो खच्चर है ही नहीं, कहीं मेरे जैसा इसके साथ भी तो नहीं हो गया, सोचकर बेचारे लकड़हारे का दिल कांपने लगा। लेकिन जब ज़ैनब ने इसके पास पहुंचकर सारी कहानी सुनाई और 550 सोने की अशरफियां दिखाई तो लकड़हारे की खुशी का ठिकाना ना रहा। रहीम लकड़हारा खुशी से बोल पड़ा, मेरी प्यारी बेटी, मैं आज तक नहीं समझ पाया था कि मेरी बेटी इतनी समझदार और बड़ी हो गई है। इसके बाद लकड़हारे ने गांव में बड़ी सी हवेली बनवाई और अपनी बेटी की बड़ी धूमधाम से शादी कर दी और अपने दामाद को घर जमाई रख लिया। इसके बाद तीनों खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगे। मोहतरम नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए और मज़ीद ऐसी वीडियो के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके आल का नोटिफिकेशन ऑन कर लें। शुक्रिया।